अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मैं हूं फैसल शाह और आप देख रहे हैं वॉफ न्यूज़ पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। सबसे पहले अगर आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो हम न्यूज़ आपको देना चाहते हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके, और बेल आइकॉन भी अगर प्रेस कर देंगे तो हमारी तमाम वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे। जनाब, आज हमारे पास कुछ खबरें हैं जो कि हमारी टीम ने बड़ी मेहनत करके इकट्ठी की हैं, जो हम आपके सामने प्रेजेंट करने लगे हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं, उनके गिरद घेरा तंग हो रहा है, और ये बात बहुत अरसे से कही जा रही थी कि उनकी बहुत प्रॉपर्टीज़ हैं और उनके पास आमदन से ज़्यादा असासे मौजूद हैं। लेकिन आप जानते हैं मौलाना साहब के फॉलोअर्स हैं लाखों की तादाद में, पूरे पाकिस्तान में उनके मदारिस हैं, और उन मदारिस के साथ एसोसिएटेड फिर लोग हैं जो कि उनको चंदा वगैरह भी देते हैं। तो बहुत सारे सपोर्टर हैं। जब लास्ट टाइम भी नैब ने ये कहा था कि भाई हम उनको समन करके बुलाने का इरादा रखते हैं, तो वो उनकी पार्टी की तरफ से खबरें आई थी कि भाई अगर मौलाना साहब को बुलाया गया तो मौलाना साहब अकेले नहीं जाएंगे, उनके साथ लाखों लोगों का एक जमेगा फीर जाएगा। तो उसके बाद बहरहाल फिर मामला ठंडा हो गया था, लेकिन एक बार फिर से वो खबरों में आ गए हैं, उनके गिरद घेरा तंग हो रहा है। दूसरी हमारे पर बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक और इम्पॉर्टेंट मेंबर हैं जिनको अरेस्ट कर लिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से करप्शन चार्जेस के ऊपर, वो भी हम आपको बताएंगे। फिर हम आपको बताएंगे कि आज शहबाज शरीफ साहब एहतसाब अदालत में पेश हुए थे, वहाँ पे मुकालमा हुआ, बातचीत हुई, उस हवाले से भी हम आपको बताएंगे। और फिर एंड पे आखिर शहबाज शरीफ साहब ने ऐसा क्या कह दिया कि जज साहब जो हैं उन्होंने एक ऐसी बात की कि जज साहब भी हंस पड़े, शहबाज शरीफ साहब भी हंस पड़े, और कमरा अदालत में मौजूद तमाम लोग हंस पड़े। ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो मौलाना के फॉलोअर्स जो हैं उन्होंने नैब को थ्रेट की थी। सन्ना को पहले भी कहा है कि अगर मौलाना साहब को बुलाया गया तो हम इसको ऐसे ही आप ना समझें कि आपने किसी भी एक बंदे को बुला लिया है या किसी एमएनए एमपी को बुला लिया है जिसके आगे पीछे कोई नहीं है। तो ऐसा नहीं है, हम तो इनके सपोर्ट में पीछे मौजूद हैं, और उनके पावर शो बहरहाल आप चाहे उनसे इख्तलाफ करें या उनसे इत्तफाक करें, आप जानते हैं कि कहीं ना कहीं उनकी एक बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग मौजूद है। और जो हमने देखा भी है लास्ट टाइम जब वो लॉन्ग मार्च करके इस्लामाबाद गए थे, वहाँ पे हमने देखा कि कितने उनके सपोर्टर थे जो थे ज़्यादातर मदरसे के तलबा तालिबात थी। सॉरी, तालिबात नहीं थी, तालिबात कह रहा हूँ, तलबा थे बहुत सारे, लेकिन तालिबात तो शायद होती भी नहीं होंगी उनके मदरसे में। बहुत सारे तलबा थे, फिर उनके फॉलोअर्स भी बहुत सारे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और वहाँ पे फिर आपने देखा कि जिस तरह से परेड की गई, जिस तरह से उनको एक चीफ बना के उनको सल्यूट वगैरह किया गया, वो सब आपके सामने है, कुछ छुपा नहीं है आपसे। बहरहाल बहुत ज़्यादा थ्रेट थी, लेकिन बहरहाल जी, हुकूमत तो हुकूमत होती है, सरकार तो सरकार होती है। आप चाहे जितने भी बड़े क्यों ना हो, लेकिन आप मुल्क से बड़े तो नहीं हो सकते। पाकिस्तान आपसे बड़ा है, आप पाकिस्तान से बड़े नहीं हैं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो आपसे बड़ी है, आप उससे बड़े नहीं हैं। तो बहरहाल उनके खिलाफ घेरा तंग हो रहा है। और 5 मेंबर्स उनकी पार्टी के ऐसे हैं जिनको पूछ-गछ के लिए बुलाया गया है जनाब नैब की तरफ से, ये भी अब आपको बता दें। 5 इम्पोर्टेंट की मेंबर्स हैं उनके, और उनके एक मेंबर है जिनको अरेस्ट भी किया गया है, और ये यकीनन खबरों में आया होगा। उसके बाद मूसा खान साहब हैं, उनको अरेस्ट किया गया है, आपके इल्म में होगा। और मौलाना साहब के भाई हैं जिनको इंक्वायरी के लिए बुलाया गया है, और ग़ालिबन उनको अरेस्ट भी ऑलरेडी कर लिया गया है ड्यू टू करप्शन। तो अब देखते हैं क्या होता है जी। हम तो अदालत पे यकीन रखने वाले लोग हैं। एक एक एज़ ए गुड सिटीज़न, एक अच्छे शहरी होने के नाते हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अदालत के ऊपर यकीन रखें। और ये ऐसा नहीं है कि जब अदालत हमारे हक़ में कोई फ़ैसला कर दे तो वो हमारे लिए अच्छी है, लेकिन अगर वो हमारे ख़िलाफ़ करे तो वो हमारे लिए अच्छी नहीं है। हमारे लिए अदालत मुक़द्दम है। तमाम जो रियासती इदारे हैं और गवर्नमेंट है, हमारे लिए वो काबिल तारीफ़ है, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हों। आज पीटीआई से हैं, कल वो किसी और से भी हो सकते हैं। तो जी, हम बहरहाल सबको सपोर्ट करते हैं, और यही एक अच्छे शहरी होने का सबूत भी होता है। तो मौलाना साहब के प्रॉपर्टीज़ के हवाले से बहुत आजकल बातचीत हो रही है। वो भी ये कहते थे कि जी मेरी तो कोई, आप कर लें, एडवर्ट करा लें, नैब से करवा लें, मेरा तो कोई प्रॉपर्टी एज़ सच नहीं है। पर पता चला है कि ऐसा नहीं है। उनकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। इस्लामाबाद के अंदर उनके घर हैं, F8 के अंदर उनका एक बंगला है बहुत बड़ा। उसके बाद उनकी दुकानें हैं, डीआई खान में उनकी प्रॉपर्टी है। उसके बाद फिर दुबई के अंदर पता चला है कि उनका एक बहुत लेविश लग्जरी किस्म का अपार्टमेंट है। तो अब ज़ाहिर सी बात है कि वो, आपको मालूम है कि कश्मीर कमेटी के जो है वो चेयरमैन रहे हैं बड़ा अरसा, पिछली बहुत सारी हुकूमतों में। तो सवाल तो होगा, सवाल तो बनता है, सवाल करना फ़र्ज़ है, और सवाल करना भी चाहिए। कल को पीटीआई की हुकूमत जाती है, और अगर इमरान खान या उसे किसी भी बंदे के जो है वो इस तरह की जायदादें निकल आती हैं जो पहले नहीं थी, तो उनसे भी सवाल बनता है। अगर उनसे होगा तो हम तब कहेंगे भाई उनसे बिल्कुल ठीक हो रहा है, तो जब उनसे होगा तो फिर इनसे भी बनता है। बहरहाल सवाल जवाब का सिलसिला जारी है। तो मामला ऐसा है कि सीएफओ जो हैं हमारे, सीएफओ हैं इत्तेफाक आयरन इंडस्ट्री के। आप जानते हैं इत्तेफाक आयरन इंडस्ट्री
جو ہے شریف خاندان کی ہے، آئرن کی انڈسٹری بہت بڑی. تو ان کے CFO ہیں جن کو اریسٹ کر لیا گیا ہے، اور 17 کروڑ سے زیادہ کی ان کے اوپر جو ہے وہ ٹیکس کھانے کا الزام ہے. یعنی ایک قسم کی کرپشن ہی ہوتی ہے، ٹیکس میں گبن کرے تو وہ کرپشن ہی کہلاتی ہے. تو ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. عدالت انکوائری کرے گی تو پتہ چلے گا. یقیناً PMLN والے یہی کہیں گے بھائی انتقامی کارروائی اور اس طرح کے معاملات ہیں، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ سانچ کو آنچ نہیں ہوتی، اور اگر ایک بندہ سچا ہے اور کریڈیبل ہے تو وہ سرخرو ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اسے سرخرو ضرور کرتے ہیں. یہ ہمارا ایمان ہے ایز اے مسلم. باقی یہ ہے کہ مولانا صاحب کی جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا 2 گھر ہیں، ایک پلاٹ ہے اسلام آباد میں، اس کے بعد ان کا بنگلہ ہے اسلام آباد میں، دبئی میں فلیٹ ہیں، DA خان میں ہیں، ملتان میں ان کی کافی پراپرٹی تھی، کافی لیگل جگہوں پہ قبضے تھے جو کہ ان کے آرگنائزیشن کے انڈر تھے. پھر انہوں نے کروڑوں روپے کی ایک ریسنٹلی پراپرٹی سیل بھی کی ہے، جو کہ خبروں میں آئی ہے کہ ان کے پاس آئی تھی اور انہوں نے سیل کر دی ہے. تو یعنی زرعی زمین تھی وہ. تو اس حوالے سے سوال جواب بھی ہیں. لوگوں کے دلوں میں بہت خدشات ہیں جن کا اظہار ہم لوگوں نے کیا ہے الگ الگ موقعوں پہ. تو بعد ان کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے. اچھا جی، اب دوسری خبر کی طرف آتے ہیں. شہباز شریف صاحب آج احتساب عدالت میں پیش ہوئے تھے، اور جو وہاں پیش ہوئے تو انہوں نے شکوہ کیا. شہباز شریف صاحب نے شکوہ کیا. کس سے شکوہ کیا؟ جنہوں نے شکوہ کیا ہمارے جج سے، جو اس عدالت کے جج سے، ان سے انہوں نے شکوہ کیا. انہوں نے کہا جی میں نے اتنے سال تک پاکستان کی بالخصوص پنجاب کی بہت خدمت کی ہے، اور مجھ پہ کرپشن کا الزام لگاتے ہیں یہ لوگ. میں نے تو کوئی کرپشن نہیں کی. وہ جیسے ان کا ایک فیمس ڈائلاگ ہے کہ جی میں تو دہلی کی کرپشن نہیں کی. تو دہلی کی تو خیر کی بھی نہیں ہے انہوں نے، یہ بات صحیح ہے. اگر انہوں نے کی ہوگی تو وہ دہلی کی یا پیسے کی یا ٹکے کی نہیں کی ہوگی یقیناً. تو انہوں نے بتایا عدالت کو کہ بھائی میں نے تو گورنمنٹ کو جو ہے وہ بہت فائدہ پہنچایا ہے. مجھ پہ 17 ارب روپے کی کرپشن کا الزام ہے مجھ پر، میرے بیٹے حمزہ شہباز شریف پہ. تو میں نے تو حکومت کو بہت فائدہ پہنچایا. جس میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ میں تو تقریباً اپنی جیب سے اپنے حکومت کے دوران 100 ارب روپے خرچ کر چکا ہوں سرکار کے اوپر. یعنی میں تو گاڑی نہیں لیتا تھا، PI میں پروٹوکول نہیں لیتا تھا، اور میرے گھر کا خرچہ جو تھا وہ میرے اپنی جیب سے ہوتا تھا کیونکہ میرا بزنس ہے. اس کے بعد میری سیکیورٹی اور باقی سارے معاملات میں موسٹلی خود ہی کرتا تھا ہینڈل. تو میں تو چاہتا تھا کہ یہ باتیں میں کسی کو نہ بتاؤں اور یہ میرے مرنے کے بعد ہی یہ راز افشا ہوں. لیکن اب میں اس نہج پہ آ گیا ہوں کہ مجھے اتنا مطلب کیا گیا ہے، عدالتوں میں بلایا گیا ہے کہ اب میں مجبور ہو کے یہ بات بتا رہا ہوں کہ میں نے کوئی کرپشن نہیں کی، بلکہ میں نے کم و بیش پاکستان کی اکانومی کو 100 ارب روپے کی بچت کی ہے اپنے گورنمنٹ کے تمام جو ٹینیورس تھے اس میں. انہوں نے کہا. بجان پہ آپ کو بتائیں ایک بہت فنی سی بات ہوئی. بات یہ ہوئی کہ ان کے وکیل جو تھے شہباز شریف صاحب کے، انہوں نے یہ کہا کہ بھائی شہباز شریف صاحب تو ماشاءاللہ اتنے نوبل انسان ہیں کہ ان کے پاس اگر عدالت میں بھی کوئی کبھی آتا ہے تو وہ اس کو بڑے رسپیکٹ سے ملتے ہیں، اور جب جیل میں ان کو کوئی آگے ملتا ہے تو وہ تو جیل میں بھی کوئی آتا ہے تو اس کو وہ خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے. اس کا وہ خاطر تواضع کرتے ہیں، اس کے ساتھ بڑے اچھی طریقے سے سلوک سے پیش آتے ہیں. تو اس پہ جج صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھی جیل میں ان کا مہمان بنوں. تو یہ ایک بڑی فنی سی ایک مومنٹ کریٹ ہو گیا ادھر، جس میں کہ شہباز شریف صاحب کو بھی کہا لگایا انہوں نے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ میرے وکیل کا مقصد یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم جب مجھ سے مہمان ملنے آئے تھے تو میں نے ان کو سوپ پلایا تھا، تو شاید یہ اس حوالے سے کہہ رہے ہیں. مقصد یہ ہے کہ اس طرح کی بہت تلخیوں کے درمیان کچھ اچھی فنی باتیں بھی ہو جاتی ہیں. اور ہم تو پاکستانی ہیں، ہم پاکستان ہمارے لیے سب سے پہلے ہے. ہمیں فرق نہیں پڑتا پیپلز پارٹی رہے، PMLN رہے، PTI رہے یا XYZ کوئی بھی رہے. ہمارا مقصد تو ایک پراسپرس پاکستان ہے. ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، اور آپ بالکل یقین رکھیں کہ ہم کسی پہ کوئی دشمنی یا کوئی کسی سے کینہ نہیں رکھتے. جس نے جو غلط کیا وہ لائبل ہے، اس کو پے کرنا ہے. کچھ نہیں کیا اللہ تعالیٰ اسے سرخرو کریں گے. جس نے کی ہے غلط وہ اس دنیا میں بھی پے کرے گا، آخرت میں بھی کرے گا. ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا یہ ایمان ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہونا بھی چاہیے. تو یہ تھی جناب آج کی ویڈیو. اگر آپ کو اچھی لگی ہو، اگر پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں. ہمیں کمنٹس میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کریں. ہم آپ کے تمام کمنٹس پڑھتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو امپروو کریں، اور آپ کی ہم باتوں کو امپورٹنس دیتے ہیں. یہ چینل صرف ہمارا نہیں ہے، آپ کا بھی. پاکستان زندہ باد.